Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम क़ससुन नबिय्यीन अल-जुज़्उल अव्वल का 5वां सबक पढ़ेंगे। मन फ़अला हाज़ा, ये किसने किया। फ़अला फ़ेल माज़ी वाहिद मुज़क्कर गायब, हाज़ा मफ़ऊल बिह। मन फ़अला हाज़ा, ये किसने किया। वरजअन नास वदखलू फी बैतिल अस्नाम, लोग वापस लौटे और बुत खाने में दाखिल हो गए। रजअन नास, लोग लौटे। रजअ फेल वाहिद मुज़क्कर गायब, फेल माज़ी वाहिद मुज़क्कर गायब, अन्नास फ़ाइल। वदखलू फेल माज़ी जमा मुज़क्कर गायब, फी बैतिल अस्नाम। वअराद अन्नासु, उन लोगों ने इरादा किया, अन यस्जुदू लिल अस्नामी, कि वो सजदा करे बुतों को, लिअन्नहु यौम ईद, इसलिए कि वो ईद का दिन है। अरादा फेल माज़ी वाहिद मुज़क्कर गायब बाब फ़ाल, अन्नासु फ़ाइल। अन यस्जुदू फेल मुज़ारा जमा मुज़क्कर गायब, हुवा यस्जुदू, अंत तस्जुदु, अना अस्जुदु। यस्जुदु यस्जुदूना, अन की वजह से इसके आखिर में नून गिर गया। लिअन्नहु यौम ईद, इसलिए कि वो ईद का दिन है। इन्ना हर्फ मुशब्बह बिल फ़िल, वो इसका इसम है। इन्ना हर्फ मुशब्बह बिल फ़िल तनसिबुल इस्म व तरफ़उल खबर, अपने इसम को नसब देता है, खबर को रफा, इसी वजह से यौम खबर होने की वजह से मरफू है। वलाकिन तअज्जब अन्नास वदहशू, लेकिन लोग ताजुब और हैरत में पड़ गए, हक्का बक्का रह गए। तअज्जबा फ़ेल माज़ी वाहिद मुज़क्कर गायब, अन्नास फ़ाइल। वदहशू फ़ेल माज़ी मजहूल जमा मुज़क्कर गायब। कुछ अफ़ाल ऐसे होते हैं जो हमेशा मजहूल इस्तेमाल होते हैं, और दुहिशु भी उसी तरह का है, ये हमेशा मजहूल इस्तेमाल होता है, मारूफ बहुत कम इस्तेमाल होता है। वतअस्सफ़ अन्नास वग़ज़िबू, तो लोग अफसोस करने लगे और गुस्सा हुए। तअस्सफ़ फ़ेल माज़ी वाहिद मुज़क्कर गायब बाब तफ़ाउल, अन्नास फ़ाइल, वग़ज़िबू फ़ेल माज़ी जमा मुज़क्कर गायब बाब समिया। क़ालू, और उन लोगों ने कहा, मन फ़अल हाज़ा बिआलिहतिना, ये हमारे माबूदों के साथ किसने किया। मन फ़अला, किसने किया, हाज़ा ये, बिआलिहतिना, हमारे माबूदों के साथ। क़ालू, उन्होंने कहा, समिअना, हमने सुना, फ़तन, हमने सुना एक नौजवान को, हम समिअना रजुलन, एक आदमी को सुना, मसलन यज़कुरुहु, वो उनका तज़किरा करता है, युक़ालु लहू इब्राहीम, जिसे इब्राहीम कहा जाता है। समिअना फ़ेल माज़ी जमा मुज़क्कर गायब बाब समिया। समिआ, उसने सुना, समिअता, आपने सुना, समिअना, हम सब ने सुना। फ़तन, नौजवान, इसके जमात फ़ितियतुन, और मुअन्नस वाहिद के लिए आता है फ़तातुन, उसके जमा फ़तायात। यज़कुरुहुम, जो इनका तज़किरा करता है। यज़कुरु फ़ेल मुज़ारा जमा मुज़क्कर गायब, जो हम जो है, हम ज़मीर, ये मफ़ऊल बिह की ज़मीर है। युक़ालु लहू इब्राहीम, जिसे इब्राहीम कहा जाता है। युक़ालु फ़ेल मुज़ारा मजहूल वाहिद मुज़क्कर गायब बाब नसरा। क़ालू, उन लोगों ने कहा, अअन्त फ़अल्त हाज़ा बिआलिहतिना या इब्राहीम, ए इब्राहीम, आपने ही ये हमारे माबूदों के साथ किया है। फ़अल्ता फ़ेल माज़ी वाहिद मुज़क्कर हाज़िर, हाज़ा ये महल नस्ब में है क्योंकि मफ़ऊल बिह, बिआलिहतिना मजरूर, या इब्राहीम, ये इब्राहीम मरफ़ू है या हर्फ़ निदा की वजह से, क्योंकि मुनादा मुफ़रद हो तो वो मबनी अल ज़म होता है। अलमुनादा इज़ा कान मुफ़रदन फ़युबना अला ज़म। क़ाल बल फ़अलहु कबीरुहुम हाज़ा फ़स्अलूहुम इन कानू यंतिक़ून, हज़रत इब्राहीम ने फरमाया, बल्कि किया है उनके बड़े ने, ये काम अंजाम उसने दिया है। फ़स्अलूहुम, उन्हीं से पूछो, इन कानू यंतिक़ून, अगर वो बोलते हैं। फस्अलूहुम, ये अमर का सिगा है, इसअल, पूछो, सवाल करो।
اسألو پوچھو، ہم ان سے، ان کانوا ینطقون اگر وہ بات کرتے ہیں، نطقا ینطقو فعل مضارع جمع مذکر غائب باب ضربا، ینطقو تنطقو انطقو، ینطقو سے جمع بنا ینطقون، تنطقو تنطقون، انطقو ننطقو. وكان الناس يعرفون ان الاصنام حجارہ، تو لوگ یہ بات جانتے تھے کہ یہ جو بت ہے یہ تو پتھر ہے. كان الناس يعرفون فعل مضارع جمع مذکر غائب باب ضرب، ان الاصنام حجارہ، اصنام ان کا اسم ہے، حجارۃ خبرها، اسی وجہ سے حجارۃ مرفوع ہے کیونکہ ان اپنے اسم کو نسب دیتا ہے، خبر کو رفع. الاصنام منصوب ہے ان کا اسم ہونے کی وجہ سے، حجارۃ خبر ہے ان کی خبر ہونے کی وجہ سے، مرفوع ہے خبر ہونے کی وجہ سے. وكانوا يعرفون، اور وہ جانتے تھے، ان الحجارۃ لا تسمع ولا تنطق، یہ پتھر نہ تو سنتے ہیں نہ بات کرتے ہیں. وكانوا يعرفون، اور وہ یہ بھی جانتے تھے، ان الصنم الاکبر ایضا حجر، یہ بڑا پتھر جو بڑا بت جو ہے وہ بھی پتھر ہی ہے، وہ بھی پتھر ہے. ان الصنم الاکبر، اکبر یہ الصنم کی صفت ہے، موصوف صفت کا اعراب ایک ہی ہوتا ہے. وان الصنم الاکبر لا يقدر ان يمشي ويتحرك، اور بڑا بت بھی چلنے اور حرکت کرنے کی طاقت نہیں رکھتا. قدر یقدر طاقت رکھنا، لا یقدر وہ طاقت نہیں رکھتا. انت لا تقدر آپ طاقت نہیں رکھتے. انا لا اقدر میں طاقت نہیں رکھتا ہوں. انا لا اقدر ان امشی میں چلنے پہ قادر نہیں ہوں. انت لا تقدر ان تدرس آپ پڑھانے پہ قادر نہیں ہو. ويتحرك هو لا يقدر ان يتحرك، وحركت کرنے پہ قادر نہیں ہے. وان الصنم الاکبر لا يقدر ان يكسر الاصنام، اور بڑا بت بھی بتوں کو توڑ نہیں سکتا ہے. کسر یکسر توڑنا، کسر یکسر توڑنا، فعل مضارع واحد مذکر غائب باب ضرب. فقالوا لابراہیم، انہوں نے ابراہیم سے کہا، انت تعلم ان الاصنام لا تنطق، آپ تو جانتے ہیں پتھر بات نہیں کرتے. قال ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، فکیف تعبدون الاصنام وانها لا تضر ولا تنفع، تو آپ ان بتوں کی پوجا کیوں کرتے ہو جب یہ نہ نقصان دیکھ سکتے ہیں نہ فائدہ. لا تضر، تضر فعل مضارع واحد مؤنث غائب، تنفع یہ بھی واحد مؤنث غائب فعل مضارع. اب یہاں پہ مؤنث کا صیغہ اس وجہ سے استعمال ہوا ہے کہ اس کا مرجع جو ہے الاصنام ہے، اور الاصنام جو ہے یہ جمع غیر عاقل ہے، اور جمع غیر عاقل جو ہے یہ واحد مؤنث کے حکم میں ہوتی ہے. وَكَيْفَ تَسْأَلُونَ الْأَصْنَامَ، اور آپ بتوں سے کیوں مرادیں مانگتے ہیں، ان سے کیوں مانگتے ہیں. وَإِنَّهَا لَا تَنطِقُ وَلَا تَسْمَعُ، جب یہ نہ تو بات کرتے ہیں اور نہ سنتے ہیں. أَلَا تَفْهَمُونَ شَيْئًا، کیا آپ سمجھتے نہیں. لَا تَفْهَمُونَ فعل مضارع منفی جمع مذکر حاضر. أَنْتَ لَا تَفْهَمُ آپ نہیں سمجھتے. هُوَ لَا يَفْهَمُ وہ نہیں سمجھتا. أَنَا لَا أَفْهَمُ میں نہیں سمجھتا ہوں. انا افہم میں سمجھتا ہوں. انت تفہم، اس طرح آپ جملے بنائیں، پریکٹس کیجیے. افلا تعقلون کیا آپ سمجھتے نہیں ہیں. افلا تعقلون فعل مضارع جمع مذکر حاضر باب ضرب. انت لا تعقل آپ سمجھتے نہیں ہیں. انا لا اعقل میں سمجھتا نہیں. وسکت الناس وخجلوا لوگ چپ ہو گئے، شرمندہ ہو گئے، رسوا ہو گئے جب ان کو جواب نہ بن پایا. تو یہ سبق آج من فعل ھذا 5واں سبق تھا، یہ ختم ہو گیا. مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. انتہائی آسان ہے، خاص طور پہ صیغوں پہ دھیان دے. کون سا صیغہ ہے، ماضی ہے، مضارع ہے اور باب کیا ہے. جتنا صیغوں کی شناخت ہوگی اتنا ہی فائدہ ہوگا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.